छोटा बच्चा था। आप में से कौन कौन अपने बहन भाइयों में से सबसे छोटा है? मैं। अच्छा जी, आप लोगों को कभी ऐसा फील हुआ कि हमारी कोई बात नहीं मानी जा रही, या हमारी कोई वैल्यू ही नहीं है, हमारी कोई सुनता ही नहीं है? ऐसे ही दाऊद नबी को क्या कहा जाता था? सबसे छोटा था। उसके भाई उसको हकीर और निकम्मा जानते थे। लेकिन याद रखें कि हमारी जिंदगी में खुदा का हमेशा कोई ना कोई प्लान होता है। खुदा ने किसी की भी जिंदगी को फजूल नहीं बनाया। आज हम देखेंगे कि दाऊद नबी को खुदा ने किस तरह चुना। ठीक है, आप देखें कि दाऊद नबी से पहले जो है सैमुअल नबी ने किसको मसा किया था? सैमुअल नबी ने साउल नबी को मसा किया था, इसराइल का बादशाह चुना था। ठीक है, उसने बहुत सारी जंगें लड़ी, बहुत सारे काम ऐसे किए, ठीक है, खुदा की मर्जी के मुताबिक किए। लेकिन एक वक्त आया जब उसने खुदा की मर्जी को पूरा करना छोड़ दिया, और जब उसने ऐसा काम करना शुरू किया तो क्या हुआ? खुदा उससे नाराज हुआ, खुदा को उसकी ये बात पसंद ना आई। तब उसने सैमुअल नबी से कहा कि तू यस्सी के घराने में जा और वहां से इसराइल के लिए एक नया बादशाह मखसूस कर। तब मैं उस खुदा की मर्जी के मुताबिक सैमुअल नबी यस्सी के घराने के पास गया। यस्सी के पास उसने पहुंचकर क्या कहा कि तेरे बेटों में से खुदा ने एक नबी को मखसूस किया, एक बादशाह को मखसूस किया, जो कि इसराइल का नया बादशाह कहलाए। क्या हुआ कि उसने अपने सातों बेटों को जो है खड़ा किया, और वो बहुत खूबसूरत भी थे, बहुत कदावर भी थे, बहुत जोरावर भी थे और जंगजू भी थे। लेकिन खुदा की हिकमत पा के, खुदा से कलाम पूछ के उसने कहा कि नहीं, इनमें से कोई भी ऐसा, उसने सबको कैंसिल कर दिया, उसने ना कर दी कि इनमें से कोई भी ऐसा जो तेरा बेटा है वो मखसूस नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसमें खुदा की मर्जी नहीं है। उसने फिर यस्सी से पूछा, क्या तेरा कोई बेटा और भी है? उसने कहा, हाँ, मेरा सबसे छोटा बेटा जिसका नाम दाऊद है। क्या नाम था उसका? दाऊद नबी जो था वो सबसे छोटा था, उसका कद इतना अच्छा नहीं था, लेकिन वो खूबसूरत था, और वो क्या करता था? अपने घराने की भेड़ बकरियां जो था वो चराता था। लेकिन उस चराने के बाद क्या होता था, कभी उसके जंगल में जब वो चराया करता था तो वहां पे अगर कोई जंगली जानवर या कोई शेर आ जाता तो वो उसको क्या करता? मार देता था, और जो अपनी भेड़ बकरियां थी या जो अपने भेड़े थी उनको बचाता और महफूज अपने घर में लेके आता। फिर क्या हुआ? वो जब घर आया तो खुदा के हुक्म से सैमुअल नबी ने उसको मखसूस किया। अब वहाँ पे ऐसा हुआ कि उन दिनों में फलस्तीन जो है वहाँ पे जंग करने के लिए आए, और जो वो क्या करते थे कि उनमें से एक जंगजू सिपाही था, उसका नाम था जाति जूलियत। क्या नाम था? जाति जूलियत, जो कि 9 फुट ऊंचा आदमी था, बहुत जोरावर था, और खुदा को ललकारता था। अगर आपने गीत सुना हो, जाति जूलियत उन्हें जिंदा खुदा को ललकारा, तो क्या हुआ? इस बात से दाऊद नबी को बहुत गुस्सा आया। ठीक है, जब वो इसराइल के लोगों को, इसराइल के सिपाहियों को ललकारता था और जिंदा खुदा को ललकारता था। अब जो यस्सी उसका बाप था, उसके 3 बड़े भाई जो थे वो उस सिपाहियों में शामिल थे, इसराइल के सिपाहियों में। फलस्तीन जो इसराइल के सिपाहियों को मारते और उनको ललकारते थे, उनको जो यस्सी था उसने अपने छोटे बेटे को उन सिपाहियों के पास भेजा कि जा उनके लिए एक तो खाना लेके जा और देख क्या कि वो ठीक है कि नहीं। जब दाऊद नबी उनके पास खाना देने गया तो उसने क्या देखा कि एक जंगजू इंसान है, सिपाही है, वो बहुत कदावर है, लेकिन वो क्या कर रहा है? जिंदा खुदा को ललकार रहा है, जिसकी हम इबादत करते हैं। आपको पता है, अगर हमारे मजहब को, हमारे जिंदा खुदा को कोई ललकारे, कोई बुरा भला कहे तो हमें गुस्सा नहीं आएगा? दाऊद नबी जो कि क्या था, एक छोटा बच्चा ही था, एक नौजवान था, उसे बहुत गुस्सा आया कि ये हमारे जिंदा खुदा को ललकारता है, क्यों उसको बुरा भला कह रहा है। उसने साउल नबी के पास जाके कहा कि मैं इसको मारूंगा, जान से मारूंगा और इसका मुकाबला करूंगा। तब सबने उसको मना किया, उसके भाइयों ने भी बुरा भला कहा कि तू छोटा है, तू नौजवान है, तुझे तो ना तो कोई प्रैक्टिस है, ना तू सिपाही है, ना तुझे जंगे लड़ने का तजुर्बा है,
اس نے کہا نہیں، میں تم صرف اس جنگجو آدمی پہ نظر کرتے ہو، میں اس زندہ خدا پہ نظر کرتا ہوں، میں اس زندہ خدا کی عبادت اور ایمان رکھتا ہوں جو یہ اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے، اس کے آگے یہ جنگجو آدمی کچھ بھی نہیں ہے۔ ساؤل نے اس کو اپنا لباس پہنایا، اس کو تیار کیا کہ یہ ایز اے سپاہی اس سے لڑنے جائے۔ اس نے کیا کیا، وہ سپاہیوں والا لباس اتارا اور ایک فلاخن لی اور کچھ پتھر لیے، اور اس کے بعد جو اس کا بھالا تھا یعنی اس کا ایک ڈنڈا تھا جس سے وہ اپنے بھیڑ بکریوں کی حفاظت کرتا تھا۔ اب کیا ہوا، جب ٹائم آیا اس نے جنگ لڑی، اور کیا ہوا جب وہ سامنے آیا وہ اس کو بھی لڑکارنا شروع ہو گیا کہ تو ننھا سا انسان میرے آگے مقابلہ کرے گا۔ وہ کہتا ہے تو مجھے ننھا سا انسان کہہ رہا ہے، لیکن میرا ایمان، میرا بھروسہ کون ہے؟ زندہ خدا۔ کون ہے؟ ہم نے کس پہ بھروسہ کیا؟ داؤد نبی نے کس پہ بھروسہ کیا؟ اونچی بولنا بیٹے، کس پہ؟ زندہ خدا۔ اور ایسا ہوا کہ جب جنگ اس کے اندر لڑائی شروع ہوئی تو اس نے اپنی فلاخن سے ایک پتھر، صرف ایک پتھر زندہ خدا پہ ایمان رکھتے ہوئے پھینکا، اور وہ پتھر سیدھا اس کی فور ہیڈ پہ جا کے لگا، ماتھے پہ لگا، اور وہ وہیں پہ گر گیا، مر گیا اور گر گیا۔ اور داؤد نبی نے کیا کیا، اسی جاتی جولیت کی تلوار سے اس کا سر قلم کیا۔ سر قلم کرنے کا مطلب ہے اس کی گردن سر تن سے جدا کر دیا، ٹھیک ہے، اس کو وہی مارا۔ اس بات پہ فلسطی جو تھے، جو کہ اس پہ بہت فخر کرتے تھے کہ اس کے ہوتے ہوئے ہم پہ کچھ نہیں ہو سکتا، جب وہ مارا گیا فلسطی اسی ٹائم بھاگ گئے اور اسرائیلیوں نے فتح پائی۔ جب انہوں نے فتح پائی، فلسطینیوں کی جتنے ساز و سامان تھے جو بھی تھا وہ ان کے پاس آ گیا، اور اسرائیل فتح یاب ہوئے۔ اس کے بعد کیا نعرہ لگا، ساؤل نے تو ہزاروں کو مار بگایا لیکن داؤد نے لاکھوں کو مارا۔ کیا لگایا تھا نعرہ؟ ساؤل نے ہزاروں کو مارا اور داؤد نے لاکھوں کو۔ اس بات سے کیا ہوا، ساؤل بادشاہ کو بہت غصہ بھی آیا کہ میری جگہ اس نے لے لی ہے۔ اس نے بہت سارے پلان رچے، اس نے بہت ساری سازشیں کی کہ میں اس کو مار دوں کہ یہ میری جگہ لے رہا ہے۔ لیکن کیا ہوا کہ خدا نے جب داؤد نبی کو چنا تو اس نے اس کی حفاظت بھی کی اور اس کو اسرائیل کا بادشاہ بھی مقرر کیا۔ ہم نے اس کہانی سے کیا سیکھا کہ جب ہم زندہ خدا پہ ایمان رکھتے ہیں، زندہ خدا پہ بھروسہ کرتے ہیں، تو خدا ہماری جنگیں خود لڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج ہم نے کیا سیکھا، آج سے ہم نے اپنی جنگیں، اپنے ہر کام، ہر مشکل چیز کس پہ بھروسہ کرنا ہے؟ ہم نے خدا کے آگے رکھنی ہے۔ ہم نے اپنی چھوٹی سے چھوٹی مشکل کو بھی خدا کے آگے رکھنا ہے کہ خدایا ہمیں اس چیز میں مشکل آ رہی ہے۔ جیسے اگر آپ ایگزامس میں پاس نہیں ہو رہے یا ایگزامس میں آپ کو بہت مشکل کام ہے، بہت مشکل کوشچنز آ گئے ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، میرا ایمان، آنکھیں بند کرنی ہے اور کیا کہنا ہے، میرا ایمان وہ زندہ خدا پہ ہے جو ہر کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہی چھوڑ دینا، ٹھیک ہے، آپ نے پڑھنا بھی ہے۔ اور ہاں، جب آپ کو لرن نہیں نہ ہو رہا، میں کیا کرتی ہوتی تھی جب میں پڑھتی ہوتی تھی، چھوٹی تھی، جب ہمیں مشکل کوئی بھی کوشچن آ جاتا تھا اور یاد نہیں ہو رہا تھا، ایک تو رونا شروع ہو جاتی، میری ماما کہتی تھی کہ آپ آنکھیں بند کرو، بک بند کرو، صرف زندہ خدا کو یاد کرو کہ خدا تو میرے ذہن کو چھو، اور جو کچھ میں یاد کروں وہ میرے ذہن نشین ہو، اور آپ نے بھی ایسے ہی کرنا ہے۔